औज़ुबिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम सूरह अराफ का तर्जुमा तिलावत कर रहे हैं और आयत नंबर 26 से स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ए आदम की औलाद, यकीनन हमने उतारा है तुम पर लिबास के छुपाए तुम्हारा जिस्म और ज़रियाए हिफाजत और जीनत हो, और तकवा का लिबास ये तो सबसे बेहतर है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने आप पर लिबास उतारा है जो तुम्हारे जिस्म को ढांपता है और वो तुम्हारी हिफाजत भी करता है और जीनत का सबब भी है, यानी उस लिबास पहनने से बंदा अच्छा लगता है। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जो परहेजगारी का लिबास है कि आप लोगों ने अल्लाह के डर से जो काम करने होते हैं वो तो सबसे बेहतर है। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये निशानियों में से है अल्लाह की, शायद के लोग नसीहत पकड़े। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये जो मैं लिबास आपको मैंने आप पर उतारा है और परहेजगारी का लिबास भी मैंने जो आपकी तरफ उतारा है, ये जो है ये अल्लाह की निशानियों में से है, और इसलिए कि इस निशानियों को लोग नसीहत इससे लें। फिर आगे अल्लाह ताला आयत नंबर 27 में बता रहे हैं कि ए आदम की औलाद, कहीं फितने में न डाल दे तुमको शैतान, जिस तरह निकलवाया था उसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से, उतरवा दिया था उन पर वो लिबास ताकि उनके जिस्म को जाहिर कर ले। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप शैतान को अपना दोस्त न समझें, वो आपका दुश्मन है, उनसे ख्याल रखना है। जिस तरह उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा को भड़का कर अल्लाह ताला की नाफरमानी पर ले आया था, तो वो आपके साथ भी ये हरकत कर सकता है, लिहाजा उससे आपने चौकन्ना रहना है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वाकया ये है कि देखता है तुमको वो और उसके साथी ऐसी जगह से कि नहीं दे सकते तुम उन्हें। बेशक हमने बनाया है शैतानों को सरपरस्त उन लोगों का जो ईमान नहीं लाते। यानी अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि शयातीन जो लोग हैं और उसके साथी जो हैं वो आपको ऐसे चबक में देंगे, ऐसी बातें बताएंगे, ऐसी बातें सुझाएंगे कि वो आपके वहम गुमान में भी नहीं होंगे। आपसे चिकनी चपड़ी बातें करेंगे, आपको अपनी तरफ लाने के लिए वो हद से गुजर जाएंगे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनका आपने ख्याल नहीं करना। फिर आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि शैतानों के जो औलिया हैं, यानी वली जो हैं, दोस्त हैं, जो सरपरस्त हैं, जो काम बनाने वाले हैं, वो हमने उन लोगों को बनाया है जो अल्लाह ताला की आयत पर ईमान रखते नहीं रखते, जो कुफ्र करते हैं, जो शिर्क कर रहे होते हैं, वो उनके औलिया होते हैं। वो आपको इस तरह की बातें बताएंगे। यानी नाजरीन, जो शैतान के साथी होते हैं वो मुशरिक लोग होते हैं और काफर लोग होते हैं। वो ईमान वालों को सीधी राह पर नहीं ले आएंगे। वो कोशिश करेंगे कि जो ईमान वाला सीधी राह पर है, जो सही काम कर रहा है, उसको भी फेर कर दूसरी साइड पर हम ले जाएं। ये कुरान ही बता रहा है हमें इस तरह। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आयत नंबर 28 में, और जब ये करते हैं कोई शर्मनाक काम तो कहते हैं कि हमने इसी तरीके पर अपने बाप दादा को पाया है और अल्लाह ही ने हुक्म दिया है हमको ऐसा करने से। ये दो काम बोल रहे होते हैं और उन दो कामों में एक काम तो सही बोल रहे होते हैं कि हमने अपने बाप दादा को इसी तरीके में पाया है, क्योंकि इन्होंने बाप दादा से ही इस तरह के काम देखे होते हैं। और एक झूठ बोल रहे होते हैं कि अल्लाह ने ही हमें इस काम का बताया है।
کیونکہ اسی آیت کے اندر آیت نمبر 28 میں پھر اللہ تعالیٰ آگے اس آیت کو کنٹینیو اس طرح کہہ رہے ہیں، ان سے کہو بے شک اللہ کبھی حکم نہیں دیتا بے حیائی کا. یعنی آپ جو یہ کام بے حیائی کا کر رہے ہو، جو آپ اللہ پر تھوپ رہے ہو، بتا رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان سے کہو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بے حیائی کا کام نہیں بتاتا. یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ کام نہیں بتایا آپ کو کہ آپ اس طرح کریں. آپ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بول رہے ہیں. یہ آپ اپنے باپ دادا کو اس طریقے پر پایا ہوگا، لیکن وہ کام اللہ نے ان کو نہیں بتایا ہے کہ ایسے کام کرنا ہے آپ نے. وہ انہوں نے اپنی مرضی سے کیا ہے اور شیاطین کے کہنے پہ کیا ہوا ہے. پھر اللہ تعالیٰ آگے اسی آیت کو کنٹینیو کر کے بتا رہے ہیں، کیا کہتے ہو تم اللہ کے بارے میں ایسی باتیں جن کے متعلق تم کچھ نہیں جانتے. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ اللہ کے متعلق ایسی باتیں کیوں کہتے ہو، کیسے کہتے ہو جن کے متعلق آپ کچھ جانتے ہی نہیں ہو. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کون سی آیت پہ، کون سے طریقے پہ، کس کو بتایا ہے کہ اس طرح کرنا ہے. جس طرح یہ جو پیروں فقیروں پہ لگے ہوتے ہیں نا، جو کہتے ہیں یہ خیرات ہے، یہ اللہ کے نام کی ہے. اللہ نے کہاں بتایا ہے کہ یہ میرے نام کی خیرات ہے؟ یہ وہ لوگ خود تھوپ رہے ہوتے ہیں. انہوں نے باپ داداؤں سے اس طرح کا دیکھا ہوتا ہے اور بغیر سوچے سمجھے دنیاوی عقل تو بہت استعمال کر رہے ہوتے ہیں. دین میں ان کی عقل جو ہے نا پوری معاف ہو جاتی ہے. کہاں ایسی بات لکھی ہے کہ یہ بھی خیرات جو ہے نا، جو آپ یہ پیروں فقیروں کو اپنے کو دے رہے ہو اور یہ خیرات سمجھ رہے ہو کہ یہ اللہ کی خیرات ہے؟ یہ کہاں لکھا ہوا ہے بھائی؟ یہ کوئی اللہ کی خیرات نہیں ہے. اللہ کی خیرات وہ ہے جو آپ خالصتاً اللہ کے نام پر کر رہے ہو. جس پہ دکھاوا ہے کسی اور کا، جس پہ چالیسا ہو یا عرس ہو، کوئی بھی چیز ہو، یہ اللہ کے نام کی نہیں ہے. آگے اللہ تعالیٰ آیت نمبر 29 میں فرما رہے ہیں، کہو حکم دیا ہے میرے رب نے تو راستی اور انصاف کا. یعنی اللہ تعالیٰ نے سیدھے رستے کا حکم دیا ہے اور انصاف کا حکم دیا ہے کہ ہر کام میں انصاف رکھنا ہے. بے انصافی تو ان کے رگ رگ میں بسی ہوتی ہے مشرکوں میں. وہ کرتے ہی بے انصافی اس وجہ سے کہ ان کو تو ایک آسرا لگا ہوا ہے اپنے پیروں کا. ان کو پتا ہے کہ ہم جو کچھ مرضی کرتے رہیں، دو چار دے دینی ہے ہمیں، جو ہے نا وہ اللہ سے چھڑوا لیں گے. تو ان کے کام نے ان کو نڈر بنایا ہوا ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور ٹھیک رکھو اپنا رخ ہر عبادت میں. یعنی ہر جو بھی کام کرو، عبادت کا مطلب ہے کہ غلامی میں جو بھی غلامی والا کام کرو، جو بھی کام کرو، اس میں آپ کا رخ اللہ ہی کی طرف ہو. ڈرنا بھی اللہ کے لیے ہو اور راضی بھی رکھنا اللہ کے لیے ہو. ہر کام میں آپ کا رخ اللہ کی طرف ہونا چاہیے کہ اللہ کے آگے میں نے کیا بولنا ہے. پھر اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں، اور پکارو اسی کو خالص، اور اسی کے لیے ہے اپنا، اسی کے لیے کرو اپنا دین. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جب پکارو اللہ کو تو خالص اللہ کو ہی پکارنا ہے، کسی اور کو نہیں پکارنا. جس طرح کوئی علی علی کر رہا ہوتا ہے تو کوئی ولی ولی کر رہا ہوتا ہے، کوئی محمد محمد کر رہا ہوتا ہے، یا عیسائی وہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پکار ہوتے ہیں، یہودی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پکار رہے ہوتے ہیں. یہ اس طرح کا کوئی سسٹم نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب پکارو تو اللہ ہی کو خالص پکارنا ہے، صرف اسی کو پکارنا ہے اور کسی کا نام نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دین اسی کے لیے ہے، اسی نے وہ رستہ دکھایا ہے، اسی نے وہ سارا کام کیا ہوا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اسی آیت میں آگے بتا رہے، جس طرح پیدا کیا ہے اس نے تم کو، اسی طرح تم پھر پیدا کیے جاؤ گے. یعنی پہلے جس طرح آپ کو اللہ تعالیٰ نے اکیلا پیدا کیا ہوا ہے، پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ آپ کو پھر جی اٹھائیں گے. پھر آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں، ایک گروہ ہے جس کو سیدھا راستہ دکھایا گیا اور دوسرا گروہ ہے جس پر چسپاں کر دی گئی گمراہی. یعنی یہ دو گروہ ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. ایک گروہ سیدھا اللہ تعالیٰ کی طرف ہے جس کو راستہ دکھایا گیا اور سیدھے دین پر ہے، اور دوسرا گمراہی والا راستہ ہے جس میں ٹیڑھ رکھا ہوا ہے، کفر اور مشرکانہ
गिरोह है, मुनाफिकाना गिरोह है, और उस पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि चस्पा कर दी गई है गुमराही, वो गुमराही वाला रास्ता है। तो सीधा रास्ता वो है जो अल्लाह ने बताया है, और गुमराही वाला रास्ता वो है जो अपने बाप दादाओं के तरीके पे जिस पे बंदे ने किया होता है। फिर इसी आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, यकीनन वो लोग जिन्होंने बनाया है शैतानों को अपना औलिया, यानी वली, सरपरस्त, अल्लाह को छोड़कर, और समझते हैं कि हम सीधी राह पर हैं। यानी वो काम जो उन्होंने अपने बाप दादाओं के तरीके पे देखी हुई हैं, पीरों के मज़ारों पर पड़े हुए हैं, अली अली करते फिरते रहते हैं, वो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इन्होंने शयातीन को अपना दोस्त बनाया हुआ है, और वो ये समझते हैं कि हम सीधी राह पर हैं, जो राह हमने पकड़ी हुई है वो सही राह है। लिहाजा अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वो राह सही नहीं है, वो गुमराही वाली राह है। तो लिहाजा नाजरीन, हम अपनी ये वीडियो आयत नंबर 30 पर कंक्लूड कर रहे हैं, और सूरह आराफ में आगे अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं हमें, वो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। जज़ाकल्लाह।